फखर जमान मर्द मैदान फखरे पाकिस्तान शाहीनों के सेमीफाइनल में पहुंचने की उम्मीदों के चिराग रोशन कर दिए। पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड को DSL मेथड के तहत 21 रन से हरा दिया। अहम मैच में बारिश के बायस खेल को 2 बार रोकना पड़ा। DLS मेथड के तहत पाकिस्तान 21 रन आगे था। वक्त ख़त्म होने पर फातेह करार दे दिया गया। 402 के हदफ के ताक़ुब में पाकिस्तान ने 25.3 ओवर में 1 विकेट के नुकसान पर 200 रन बनाए। फखर जमान की जारहाना बल्लेबाजी 81 गेंदों पर 126 रन की नाकाबिल शिकस्त इनिंग्स खेली। 11 छक्के और 8 चौके शामिल। कप्तान बाबर आजम भी 63 गेंदों पर 66 रन बनाकर नॉट आउट रहे। धुआंधार इनिंग्स खेलने पर फखर जमान मैन ऑफ द मैच करार। कप्तान बाबर आजम ने जीत का क्रेडिट फखर जमान को दे दिया। कहा, फखर को कहा था तुम 15 ओवर्स तक रहे तो मैच जीत जाएंगे। फखर जमान ने कीवी बॉलर्स को दिन में तारे दिखा दिए। रिकॉर्ड साज इनिंग्स में बुलंदो बाला छक्कों की बारिश कर दी। शाहिद आफरीदी का 11 छक्कों का 27 साला रिकॉर्ड बराबर कर दिया। वर्ल्ड कप के एक एडिशन में सबसे ज़्यादा छक्के लगाने वाले पाकिस्तानी बैटर पाकिस्तान की जानिब से वर्ल्ड कप की तेज़ तरीन सेंचुरी बना डाली। फखर जमान वनडे में 155.55 के स्ट्राइक रेट से खेलने वाले वाहिद पाकिस्तानी बल्लेबाज बन गए। चेयरमैन PCB मैनेजमेंट कमेटी का फखर जमान को टेलीफोन। शानदार कारकर्दगी पर तारीफ की। ज़का अशरफ का स्टार बैटर के लिए 10 लाख रुपए इनाम का ऐलान। फखर जमान कहते हैं, मेरा लकी डे था, खेल को एंजॉय किया, प्लान के मुताबिक बैटिंग की, किस्मत ने भी हमारा साथ दिया, हमारे लिए मैच डू और डाई था। इसी जारहाना हिकमत अमली से अगला मैच भी खेलेंगे। दुनिया का बेस्ट बॉलिंग अटैक बेस्ट बैटिंग के सामने ढेर। 50 ओवर्स में 402 रन का पहाड़ जैसा हदफ खड़ा कर दिया। कीवीज बल्लेबाजों ने हर बॉलर की जमकर धुलाई की। एक इनिंग्स में सबसे ज्यादा 46 चौकों का रिकॉर्ड बना दिया। शाहीन हो या हारिस, इफ्तिखार हो या हसन, किसी को न बख्शा। वनडे के नंबर 1 बॉलर शाहीन आफरीदी सबसे महंगे बॉलर रहे। 10 ओवर में 90 रन दिए, कोई विकेट ना ली। हारिस रऊफ ने 85 और हसन अली ने 82 रन दिए। वसीम जूनियर कामयाब तरीन बॉलर रहे। 10 ओवर में 60 रन देकर 3 विकेटें हासिल की। पाकिस्तान सेमीफाइनल में कैसे पहुंच सकता है? अगर मगर की सूरत हाल बरकरार, पाकिस्तान के लिए अपने आखिरी ग्रुप में मैच में इंग्लैंड को हराना लाजमी। न्यूजीलैंड मैच हार कर भी पाकिस्तान के लिए बदस्तूर खतरा। कीवीज को 9 नवंबर को श्रीलंका का सामना। पाकिस्तानी कौम को श्रीलंका की जीत के लिए दुआएं भी करना होंगी। मैच बारिश से मुतासर होने का खदशा, 70% बारिश के इम्कानात। मैच मनसूख होना पाकिस्तान के हक में जाएगा। ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को हराकर अपनी पोजीशन मुस्तहकम कर ली। PCB मैनेजमेंट कमेटी की मुद्दत में 3 माह की तौसीक़। काबीना की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। कमेटी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स और चेयरमैन का इलेक्शन कराएगी। बोर्ड के रोज़मर्रा की उमूर निपटाएगी। पॉलिसी फैसले नहीं कर सकेगी। कमेटी को कोई हाई लेवल की तकरीरी नहीं कर सकती। कमेटी को 3 माह से ज़्यादा तौसीक़ नहीं मिलेगी। PAF ट्रेनिंग एयरबेस मियांवाली पर दहशतगर्दों का हमला नाकाम। क्लियरेंस ऑपरेशन में 9 दहशतगर्द जहन्नुम वासिल। फंक्शनल ऑपरेशनल असासों में से किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। हमले के दौरान सिर्फ 3 गैर फाल तैयारों को ही नुकसान पहुंचा। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन का फौरी और पेशा वराना इख्तिताम अमन दुश्मनों के लिए वाज़ेह याद दहानी है कि मुसल्लह अफ़वाज चौकस रहती हैं। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के लिए पाक फौज किसी भी खतरे से निमटने की पूरी सलाहियत रखती है। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और सियासी क़यादत का सिक्योरिटी फोर्सेस को खिराज तहसीन। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा कि सलामती को नुकसान पहुँचाने की किसी भी कोशिश का डट कर मुकाबला करेंगे। आइन और कानून में इलेक्शन की तारीख देना अदालत का इख्तियार नहीं। अदालत ने सदर और इलेक्शन कमीशन को तारीख के तयन में सहूलतकारी की। इंतखाबात की मुकर्ररा तारीख 8 फरवरी पर तमाम फरीकैन मुत्तफ़िक हैं। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात केस का 10 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी कर दिया। हुक्मनामे में कहा गया कि कोई इदारा दूसरे की आइनी हदूद में मुदाखलत करे तो संगीन नताइज होंगे। आज से 15 साल पहले 3 नवंबर को आइन पर शब खून मारा गया था। आइन पर शब खून मारने के हमेशा दूररस्त असरात मुरतब हुए। वक्त आ गया है कि तमाम इदारे समझदारी का मुजाहरा करें।
سابق وفاقی وزیر فواد چودھری اسلام آباد سے گرفتار، اہلیہ ہبہ چودھری کی تصدیق، ٹویٹ کیا کہ فواد کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا ہے، ہمیں کچھ نہیں بتایا گیا کہ کیوں گرفتار کیا ہے۔ فواد چودھری کے بھائی فراز چودھری کہتے ہیں سادہ لباس پولیس اہلکاروں نے فواد کو پکڑا، کہاں منتقل کیا کچھ معلوم نہیں۔ فواد چودھری کے خلاف تھانہ آپارہ میں مقدمہ درج کیا گیا، اسد کیسر کا جوڈیشل ریمانڈ منظور، اڈیالہ جیل بھجوا دیا گیا۔ عدالت نے ریمارکس دیے کے پی پولیس اپنا پروسیس مکمل کر لے مگر اس میں 1 ہفتے سے زیادہ وقت نہ لگے۔ چیئرمین تحریک انصاف کو سپریم کورٹ پیش ہونے کا ایک اور موقع، نیب ترامیم کیس کی 31 اکتوبر کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری کیا گیا، کہا چیئرمین پی ٹی آئی عدالت میں پیش ہونا چاہیں تو جیل سپرنٹینڈنٹ انتظامات کریں۔ نیب ترامیم فیصلے کے خلاف سماعت سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کے تفصیلی فیصلے سے مشروط ہے۔ اٹارنی جنرل اور تمام صوبائی ایڈوکیٹ جنرلز کو نوٹس جاری، عدالتی حکم کی نقل اڈیالہ جیل میں قید چیئرمین پی ٹی آئی کو پہنچانے کی ہدایت۔ گجرانوالہ پولیس کی اڈیالہ جیل میں شاہ محمود قریشی سے 1 گھنٹہ تفتیش، سانحہ 9 مئی کے کردار پر سوالات، پولیس نے پی ٹی آئی رہنما کا بیان قلم بند کیا۔ پیپلز پارٹی نے ہر دور میں ملک کو بحرانوں میں سنبھالا ہے، عام انتخابات کے لیے بہترین منشور کے ساتھ میدان میں اترے گی۔ آصف زرداری کی نواب شاہ میں کارکنوں سے ملاقات میں گفتگو، کہا عوام کو حق حکمرانی ملتا ہے تو نچلی سطح پر مسائل حل ہوتے ہیں۔ پیپلز پارٹی عوامی جماعت ہے، ہر دور میں عوامی راج کے لیے کام کیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری کے ساتھ سابق وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی موجود تھے۔ حرام کمانے والے کبھی مسائل حل نہیں کر سکتے، پیپلز پارٹی نے کراچی تباہ کر دیا۔ پیپلز پارٹی نے شہر ترقی کو برین ٹیومر کا مریض بنا دیا۔ رہنما ایم کیو ایم مصطفیٰ کمال کا کراچی میں جلسے سے خطاب، کہا کراچی کے مسائل کا حل پیناڈول سے نہیں سرجری سے ہوگا۔ فاروق ستار بولے کراچی پر زبردستی میئر مسلط کیا گیا، 5% والے کو میئر بنا دیا گیا، کراچی والوں سے اب ڈرامہ بند ہونا چاہیے، کراچی سے ہی نہیں نواب شاہ سے بھی سیٹ لیں گے۔ خالد مقبول صدیقی نے کہا کہ ایم کیو ایم پاکستان کا مقدمہ ہر جگہ لڑے گی، کراچی چلے گا تو پاکستان چلے گا، جس نے کراچی کو بائی پاس کیا اس نے مستقبل کو بائی پاس کیا۔ آئی ایم ایف کا پاکستان سے ڈو مور کا مطالبہ، جون تک 6,670 ارب روپے محصولات کا پلان مانگ لیا۔ ایف بی آر ریونیو اہداف میں ٹیکس شارٹ فال نہیں کرے گا، سیکٹر وائز ٹیکس کلیکشن کی تفصیلات بھی طلب۔ ٹیکس نیٹ میں شامل 10 لاکھ نئے ٹیکس دہندگان کی تفصیلات شیئر کر دی گئیں۔ 49 لاکھ ٹیکس دہندگان کو 1 کروڑ تک بڑھانے پر بات چیت کی گئی۔ ایف بی آر نئے مطالبات پر رپورٹ پیش کرے گا۔ غیر قانونی غیر ملکی افراد کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز 12,540 افغان باشندے اپنے ملک واپس چلے گئے۔ اب تک واپس جانے والے افغانیوں کی تعداد 1,75,019 ہو گئی۔ کے پی اور بلوچستان میں غیر قانونی افراد کے لیے عارضی ٹرانزٹ کیمپس قائم۔ چمن اور تورخم بارڈر سے ہزاروں افراد کی وطن واپسی۔ اب تک 44,000 کے قریب افراد چمن بارڈر سے واپس جا چکے۔ ہفتے میں 3 دن سندھ، 3 دن بلوچستان اور 1 دن پنجاب سے آنے والے افراد کے لیے مختص کیے گئے۔ ورلڈ کپ کے اہم میچ میں آسٹریلیا نے انگلینڈ کو 33 رن سے ہرا دیا۔ کینگروز نے پہلے کھیلتے ہوئے 287 رنز کا ہدف دیا۔ انگلینڈ کی پوری ٹیم 253 رنز پر آؤٹ ہو گئی۔ انگلینڈ کے 4 کھلاڑی ڈبل فگرز میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ ایڈم زمپا نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا اور 29 رنز کی اننگز کھیلی، مین آف دی میچ قرار پائے۔ آسٹریلیا کے سیمی فائنل میں پہنچنے کی امیدیں روشن۔ بدترین کارکردگی کے بعد انگلینڈ سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر، چیمپئن ٹرافی 2025 سے بھی باہر ہو گیا۔ میگا ایونٹ میں آج انڈیا اور جنوبی افریقہ مد مقابل ہوں۔